अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अजीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो है नाक़िस का, और पिछली वाली क्लास में हमने नाक़िस के माजी मारूफ में होने वाली तब्दीलियों को नाक़िस के कायदे और कुछ पिछले क़वाइद की मदद से समझा था। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। अब आज की क्लास में हम नाक़िस के फ़ेल मुज़ारे मारूफ में होने वाली तब्दीलियों को नाक़िस के एक नए कायदे की मदद से और कुछ साबिका क़वाइद की मदद से समझेंगे। लिहाजा आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि आप नाक़िस वावी और नाक़िस याई की क्लास को पहले अच्छे से देख लें, समझ लें, तब जाके आपको फ़ायदा होगा, तब जाके आपको आज की ये जो क्लास है ये समझ में आ जाएगी। अपने जहन में पुराना टॉपिक ताज़ा कीजिए। हमारा टॉपिक चल रहा है गैर सही अफ़आल में मुअत्तल का, और मुअत्तल की हम कौन सी किस्म पढ़ रहे हैं? मुअत्तलुल लाम, ठीक, जिसे क्या कहा जाता है? जिसे नाक़िस कहा जाता है। अब नाक़िस की डेफिनेशन क्या है? नाक़िस की तारीफ़ क्या है? ऐसा फ़ेल जिसके हरूफ माद्दा में लाम कलमे की जगह पर क्या आ जाए? हर्फ इल्लत आ जाए, ठीक। यानी जैसे हमारे पास फ़ा आइन लाम, ठीक, यानी लाम कलमे की जगह पर अगर वाव या आ जाता है वो कहलाता है मुअत्तलुल लाम, जिसे हम नाक़िस कहते हैं, ठीक। अब अगर लाम कलमे की जगह पर वाव आ जाता है तो हम उसे नाम देते हैं नाक़िस वावी, और या आ जाता है तो हम उसे नाम देते हैं नाक़िस याई। बात क्लियर होगी? ये सारी चीज़ें मैंने आपको समझा ली थी। उसके बाद मैंने मज़ीद आपको बताया था आपकी आसानी के लिए कि नाक़िस वावी जो है ये ज़्यादातर दो अबवाब से इस्तेमाल होता है। नाक़िस वावी बाब नसरा और बाब समिया से इस्तेमाल होता है, ठीक। और नाक़िस याई जो है ये आपका बाब दरबा, बाब फ़तहा और बाब समिया से इस्तेमाल होता है। इन तमाम चीज़ों को आपने पिछली क्लास में नोट कर लिया होगा। मैं यहाँ पर ये दोहरा रहा हूँ ताकि आपके जहन में पिछला टॉपिक आ जाए और आप आसान तरीके से आज के टॉपिक को समझ पाएँ, ठीक। तो नाक़िस वावी ज़्यादातर कितने अबवाब से इस्तेमाल होता है? दो अबवाब से, एक तो बाब नसरा और बाब समिया से। और नाक़िस याई ज़्यादातर तीन अबवाब से इस्तेमाल होता है, बाब दरबा, बाब फ़तहा और बाब समिया, ठीक है जी। अब पिछली क्लास में हमने क्या किया था? हमने माजी मारूफ में होने वाली तब्दीलियों को जाना था, ठीक। और आज हम क्या करेंगे इंशाल्लाह? आज हम मुज़ारे मारूफ यानी फ़ेल मुज़ारे मारूफ में होने वाली तब्दीलियों को समझेंगे, ठीक। लेकिन सबसे पहले आप थोड़ा सा वो चीज़ याद कर लें कि जब मैंने कहा था कि माजी की गर्दान में तब्दीलियाँ किन सेगों में होंगी और किन सेगों में नहीं होगी, वो आपने याद करना है। अगर आपको याद हो, पिछली क्लास अगर आपने देखी हो, मैंने कहा था माजी की गर्दान, ठीक। आज हम माजी की गर्दानी करने वाले हैं, ये हमने पिछली क्लास में की है। माजी की गर्दान में क्या होता है? माजी की गर्दान में सिगा नंबर 2 और सिगा नंबर 6 से लेकर 14 तक कोई भी तब्दीली नहीं होगी, ठीक। माजी की गर्दान में क्या था? माजी की गर्दान में एक तो सिगा नंबर 2 और सिगा नंबर 6 से लेकर 14 तक कोई भी तब्दीली नहीं होती थी। बाकी जितने वहां पर रह जाते थे उनमें तब्दीली होती थी, ठीक है ना। ये तो माजी के हवाले से थी। लेकिन अब आज हमने मुज़ारे की गर्दान को समझना है, इसको भी अब आपने समझ लेना है। इसको आप नोट कर सकते हैं, हम यहां पर लिखेंगे मुज़ारे की गर्दान, ठीक, क्योंकि आज हम मुज़ारे की गर्दान में तब्दीलियां देखने वाले हैं। तो आपकी आसानी के लिए मैं यहां पर बता दूं, मुज़ारे की गर्दान में क्या होगा? मुज़ारे की गर्दान में चारों तस्निया समझते हैं ना, यानी आनी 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 साउंड वाले, ठीक। चारों तस्निया और जमा मुअन्नस के दो सेगे, ठीक। मुज़ारे की गर्दान में चारों तस्निया और जमा मुअन्नस के दो सेगों में तब्दीली नहीं होगी, बाकी जितने भी सेगे हैं उनमें तब्दीली होगी। बात क्लियर होगी? तो अब आप इसको देख सकते हैं, चारों तस्निया हमारे कौन से हैं? आनी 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 आनी, और जमा मुअन्नस के दो सेगे हमारे आते हैं जैसे यफ़अलना और तफ़अलना के वज़न पर, यफ़अलना और तफ़अलना के वज़न पर,
बात क्लियर होगी। तो इन 4 और इन 2 सेगों में तब्दीली नहीं होगी मुजारी की गर्दान में, बाकी जितने वहां पर रह जाते हैं उनमें हम इंशाल्लाह तब्दीली करेंगे। वो कायदा हम आज जानेंगे नाकिस का, और उसको हम इंशाल्लाह मुजारी की गर्दान में अप्लाई करेंगे। ठीक है जी। तो सबसे पहले आप नाकिस का दूसरा कायदा लिख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अपनी कॉपी पर लिख लीजिए, ताकि हमें इंशाल्लाह ये मिसालें समझनी आसान हो। ठीक, हम यहां पर लिखते हैं नाकिस का दूसरा कायदा। पहला कायदा आपने पिछली क्लास में पढ़ा है, जो हमने माजी की गर्दान में, फेले माजी की गर्दान में अप्लाई किया था। अब आज बारी है नाकिस के दूसरे कायदे की, जो मुजारी की गर्दान में अप्लाई होगा। नाकिस का दूसरा कायदा ये है, इसको लिखें, ये है कि मजमू वाव, मजमू वाव समझते हैं ना, मजमू वाव हम कहते हैं जिस वाव के ऊपर पेश हो, ठीक है ना, इसे मजमूम वाव कहा जाएगा, यानी वाव मजमूम। जैसे वाव के ऊपर सुकून है तो हम इसे वाव साकिन कहते हैं, इसी तरीके से वाव के ऊपर ज़बर हो तो हम इसको वाव मफ्तू कहते हैं, वाव के नीचे ज़ेर हो तो वाव मकसूर कहते हैं, इसी तरीके से वाव के ऊपर पेश हो तो वाव मजमूम कहलाता है। ठीक है ना। कायदा हमने लिखा कि नाकिस का दूसरा कायदा ये है कि मजमूम वाव के माक़बल, ठीक, के माक़बल अगर ज़म्मा हो, ज़म्मा समझते हैं ना, ब्रैकेट में लिख देता हूं पेश, ठीक है ना, यानी पेश। आसान लफ्ज़ों में आप लिखें पेश, या आप ज़म्मा भी लिख सकते हैं। नाकिस का दूसरा कायदा ये है कि मजमूम वाव के माक़बल अगर ज़म्मा हो या पेश हो तो वाव साकिन हो जाती है। तो वाव क्या हो जाती है? साकिन हो जाती है। वाव साकिन से क्या मुराद है? वाव और इसके ऊपर जज़म। ठीक, चलिए भाई। उसके बाद और अगर मजमूम या, मजमूम या समझते हैं ना, किसे कहा जाता है? जिस या के ऊपर पेश हो उसको हम मजमूम या कहेंगे। ठीक, अगर मजमूम या के माक़बल कसरा हो, कसरा समझते हैं, कसरा किसे कहा जाता है? कसरा हम कहते हैं ज़ेर को। ठीक, कसरा हो तो या साकिन हो जाती है। ये हमारा है नाकिस का दूसरा कायदा, जो हम इंशाल्लाह आज अप्लाई करेंगे। और या साकिन किसे कहा जाता है? जिस या के ऊपर जज्म हो। बात क्लियर होगी। ये हमारा आज का कायदा है, और इसी कायदे को हमने फेले मुजारे मारूफ की गर्दान पर अप्लाई करना है, और हमारे लिए इंशाल्लाह आसानी होगी। सबसे पहले आप इस कायदे को नोट कर लीजिए, या आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। मैं ज़रा से हट रहा हूँ, आप इसको जल्दी से जल्दी नोट कर लीजिए, या आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। कायदा है नाकिस का दूसरा कायदा ये है कि मजमूम वाव के माक़बल अगर ज़म्मा यानी पेश हो तो वाव साकिन हो जाती है, और अगर मजमूम या यानी या के ऊपर पेश हो उसके माक़बल अगर कसरा हो यानी ज़ेर हो तो या साकिन हो जाती है। ये हमारा आज का रूल है। उम्मीद करता हूँ आपने इसको नोट कर लिया होगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट पेज पर आपको मिसालों के ज़रिए ये चीज़ समझाऊंगा। हमने जो पिछली क्लास में मादा लिया था वही हम इंशाल्लाह आज भी लेंगे। ठीक, हमने लिया था दाल आइन वाव, ये एक मादा है। ठीक, और ये आपका आता है बाबे नसरा से। अब आपको बाप पता चल गया कि ये नसरा यंसरू के वज़न पे आएगा, तो हम यहाँ पर लिखेंगे, ध्यान रखें, दावा यदउ। ठीक, यदउ। बात क्लियर होगी। तो ये हमारा माजी, ये हमारा मुजारे। अब दावा को आप कैसे बनाएंगे? ये हमने माजी के अंदर पढ़ा है पिछली क्लासेस में। दावा से ये क्या बनेगा? दा, वाव आपका अलिफ में तब्दील हो जाएगा। ठीक, क्योंकि हर्फ इल्लत मुतहर्रिक है, माक़बल मफ्तू है, तो वाव को हम अलिफ में बदल देते हैं। ये कायदा आपने पढ़ा है, तो ये बनेगा दाआ, दावा। ठीक, दाऊ, दाअत, दाअता, दाउना, दाउता, दाउतुम, दाउती, दाउतुमा, दाउतुन्ना, दाउतु, दाउना, पूरी गर्दान होगी चेंज करके। ठीक, लेकिन आज हमने फेले मुजारे की बात करनी है। आज हम फेले मुजारी की बात करेंगे। ठीक, यहां पर हमारा फेले मुजारे बनकर आ रहा है नसरा यंसरू के वजन पर यदउ। क्या? यदउ। मैं यहां पर इसको बड़ा सा लिख देता हूं, यदउ। एक मिसाल अगर समझ में आ गई तो पूरा टॉपिक इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा। तो ये हमारा एक सेगा है जो यंसरू के पैटर्न पे है। ठीक, लेकिन अभी ये अधूरा है। क्यों? क्योंकि हमने इस पर चेंज करनी है, यानी हमने इस पर नाकिस का दूसरा कायदा अप्लाई करना है, तब जाके ये असल फॉर्म में आएगा, असल शक्ल में आएगा। तो ये अभी है यदउ, यंसरू के वजन पर। ठीक, लेकिन हमने अभी जाना कि नाकिस का दूसरा कायदा है कि मजमूम वाव यानी वाव जो पेश के साथ हो
اس کے ماقبل اگر ضمہ ہو، یعنی اس کے ماقبل اگر پیش ہو، تو واو کیا ہو جاتی ہے؟ ساکن ہو جاتی ہے، واو ہو جاتی ہے ساکن۔ ٹھیک، چلیے ہم دیکھیں گے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر آپ کا یہ جو واو ہے یہ کیا ہے بھائی؟ واو مضموم ہے نا، پیش کے ساتھ ہے نا، اور اس کا ماقبل کیا ہے؟ اس کو دیکھیے، وہ بھی کیا ہے؟ پیش کے ساتھ ہے، یعنی ضمہ ہے۔ تو اس صورت میں اب کیا ہوگا کہ وہ جو واو ہے وہ ساکن ہو جائے گی، ایز پر دس رول کہ مضموم واو کے ماقبل اگر ضمہ ہو، پیش ہو، تو واو ساکن ہو جاتی ہے۔ تو مضموم واو کے ماقبل پیش ہے تو واو کیا ہوگی؟ ساکن ہوگی۔ تو یہ یدعو سے بنے گا، یدعو کیا بن گیا؟ یدعو۔ یہ ہمارا پہلا صیغہ بن گیا، کس کا؟ فعل مضارع معروف کا۔ ٹھیک، بات کلیئر ہوگی نا؟ کیسے بنا؟ کیونکہ ہم نے اس پر ناقص کا دوسرا قاعدہ اپلائی کر دیا کہ واو مضموم سے پہلے اگر ضمہ ہو، یعنی اس کا ماقبل ضمہ ہو، پیش ہو، تو واو ساکن ہو جاتی ہے۔ تو یہ یدعو تھا، ینصرو کے وزن پہ تھا، لیکن اب یہ بن گیا ینصر، آخر والا جو را ہے وہ ہم نے ساکن کر دیا۔ ٹھیک، یعنی اب یہ بن گیا یدعو۔ کیا بن گیا؟ یدعو۔ اب جب بھی ہم گردان کریں گے تو اسی طریقے کو انشاءاللہ لے کر چلیں گے۔ تو چلیے میں اس کو اب مٹا دیتا ہوں۔ اب آپ نے یہ جان لیا کہ یہ یدعو سے کیا بنا؟ یہ یدعو سے یدعو بنا۔ تو ہم یہاں پر لکھیں گے یدعو۔ ٹھیک، پہلا صیغہ یدعوانی۔ اب دیکھیے یدعوانی پہ کوئی چینج نہیں ہوئی، کیوں؟ کیونکہ یہ ہمارا مثنیٰ ہے، یدعوانی، یدعوونا، یدعوونا، اس کے بعد تدعو، تدعوانی، یدعونا، یدعونا۔ اس پہ ابھی ہم نے چینج بھی کرنی ہے، سب سے پہلے آپ اس کو اچھے طریقے سے سمجھ لیجئے اور دیکھ لیجئے۔ یدعونا، اس کے بعد تدعو، تدعوانی، تدعوونا، تدعوینا، تدعوانی، تدعونا، اور اس کے بعد متکلم ادعو، ندعو۔ ٹھیک ہے جی، تو ہم نے یہاں پر فعل مضارع کے 14 کی 14 صیغے لکھ لیے۔ ٹھیک، لیکن ابھی ہم نے اس پر کوئی بھی تبدیلی نہیں کی، کوئی بھی چینج نہیں کی، چینج ہم نے اب کرنی ہے۔ ٹھیک، لیکن سب سے پہلے آپ یہ جان لیجئے کہ ان میں سے کون سے ایسے صیغے ہیں جن میں تبدیلی نہیں ہوگی۔ اور سب سے پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ تثنیہ کے جو 4 صیغے ہیں جو آنی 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 ساؤنڈ والے ہیں، اور جمع مؤنث کے 2 صیغے جو یفعلنا تفعلنا کے وزن پہ آتے ہیں، ان 6 صیغوں میں تبدیلی نہیں ہوگی۔ سب سے پہلے ہم ان 6 صیغوں کو نکال دیتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا، مضارع کی گردان میں 4 تثنیہ اور جمع مؤنث کے 2 صیغے، ان میں تبدیلی نہیں ہوگی۔ ٹھیک، تو ہم سب سے پہلے ان کو نکال دیتے ہیں تاکہ ہمارے لیے آسانی ہو۔ تو ہمارے پاس جو آنی آنی ساؤنڈ والے ہیں ان کو ہم نکال دیتے ہیں، جیسے یدعوانی، تدعوانی، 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 ہم نے ان 4 کو نکال دیا۔ اور جمع مؤنث کے 2 صیغے وہ کون سے ہیں؟ یدعونا، تدعونا، ان میں کوئی بھی تبدیلی نہیں ہوگی۔ ٹھیک، یہ ایز اٹ از ایسے ہی لکھے جائیں گے۔ بات کلیئر ہوگی؟ تو 1 2 3 4 5 6 ان میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ ٹھیک، اب جو باقی ہمارے رہ جاتے ہیں ان میں تبدیلی ہوگی انشاءاللہ۔ ٹھیک، اب دیکھیے یہاں پر یہ یدعو ہے، اصل میں یہ کیا تھا؟ اصل میں یہ تھا یدعو، واو کے اوپر پیش تھا، لیکن ہم نے اس واو کو ساکن بنا دیا، تو یہ تبدیلی ہے نا۔ یدعوانی میں دیکھیے واو کے اوپر زبر آ گئی، ہونا چاہیے تھا کہ واو ہمارا ساکن ہونا چاہیے تھا، لیکن نہیں ہوا، تو اس پر کوئی تبدیلی نہیں ہوئی۔ اسی طریقے سے یدعونا، یہ یفعلنا کے وزن پہ ہے، یفعلنا ہمارا یہی وزن آتا ہے، یفعلو، یفعلان، یفعلون، تفعلو، تفعلان، یفعلنا، تو اسی وزن پر ہے یفعلنا۔ اب چونکہ یہاں پر پیش ہے تو یفعلنا کے وزن پر ہے۔ ٹھیک، تو اس میں بھی کوئی تبدیلی نہیں ہو رہی ہے۔ تو ان 6 صیغوں کے علاوہ جتنے ہیں ان میں تبدیلی ہوگی۔ ٹھیک، اب ہم نے اس پر تبدیلی کرنی ہے، لیکن تبدیلی کیسے کریں گے؟ جو ہم نے پچھلی کلاس میں پڑھا ہے، سمجھا ہے، اسی کو ہم انشاءاللہ اپلائی کریں گے۔ دیکھیے ہمارا یہ بن گیا تھا یدعو سے یدعو، یہ ہمارا پہلا صیغہ ہے۔ ٹھیک ہے، دوسرا صیغہ ہمارا بنے گا یدعوانی، یہ ہمارا یدعوانی صیغہ ہی بنے گا، اس میں کوئی چینج نہیں ہوگی۔ لیکن تیسرا جو صیغہ ہے جو ہمارا جمع ہے، جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، اس میں تبدیلی ہوگی۔ کیسے ہوگی بھائی؟ کیونکہ اب اگر آپ غور سے دیکھیں گے کہ اس صیغے میں 2 واو اکٹھے آ رہے ہیں،
اور ہم نے پچھلی کلاس میں جانا تھا کہ جب کسی لفظ میں دو حروف علت ایک جیسے ہوں یعنی ایک جگہ ہوں، جب کسی لفظ میں دو حروف علت ایک جگہ جمع ہوں تو ہوگا کیا کہ مادے کا جو حرف علت ہوگا اس کو ہم گرا دیں گے۔ اب مادے کا حرف علت یہاں پر کون سا ہے؟ دیکھیں دو واو یہاں پر جمع ہو رہے ہیں، دو حروف علت جمع ہو رہے ہیں، تو رول یہ ہے، قاعدہ یہ ہے، یونیورسل رول ہے کہ مادے کے حرف علت کو گرا دیا جاتا ہے۔ تو ہمارے پاس دال عین واو، یہ واو جو ہے پیش والا واو، یہ ہمارا مادے کا حرف علت ہے، تو اس کو ہم گرا دیں گے۔ تو جب ہم اس واو کو ہٹا دیں گے تو یہ کیا رہے گا؟ یا دال عین اور یہ والا واو اور نون، تو یہ بنے گا یدعون سے یدعونا۔ اصل ہمارا اب جمع کا جو صیغہ بنے گا، جمع مذکر غائب کا صیغہ، وہ بنے گا یدعونا، نہ کہ یدعونا۔ بات کلیئر ہوگی؟ اس کے بعد ہے تدعو، یہ یدعو کے وزن پہ ہی آئے گا، تدعو۔ اس کے بعد ہے تدعوانی، یہ ایسا ہی رہے گا، اس میں کوئی چینج نہیں ہوگی۔ پھر ہے یدعونا، اس میں بھی کوئی چینج نہیں ہوگی، کیوں؟ کیونکہ ہمارا جمع مؤنث کا صیغہ ہے۔ اس کے بعد چلیے یہاں پر تدعو، اس پر بھی آلریڈی چینج ہوئی ہے۔ تدعوانی، یہ ہمارا تثنیہ ہے، مثنیٰ ہے، اس میں کوئی چینج نہیں ہوگی۔ اب یہاں پر ہے تدعوونا، کیا اس پر تبدیلی ہوگی؟ ہاں ہوگی۔ کیسے؟ کیونکہ یہاں پر دو واو جمع ہو رہے ہیں، یعنی دو حروف علت جمع ہو رہے ہیں، تو قاعدہ ہے کہ مادے کے حرف علت کو گرا دیا جاتا ہے۔ تو یہ جو پہلا والا واو ہے پیش والا، اس کو ہٹا دیں گے تو یہ رہ جائے گا تدعونا سے تدعونا۔ کیا بن گیا؟ تدعونا۔ اب ہمارا اصل بنے گا تدعونا، نہ کہ تدعوونا، ٹھیک؟ لیکن اب اس پر آپ نے غور کرنا ہے، یہ دیکھیں یہ ہے تدعوینا، جو ہمارا تفعلینا والا وزن ہے، تفعلینا، ٹھیک؟ یعنی جو ہمارا واحد مؤنث حاضر کا صیغہ ہے، تدعوینا ہے۔ اب یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پر ہے سب سے پہلے واو ہے، پھر یا ہے، تو یہاں پر دو حروف علت جمع ہو رہے ہیں نا۔ اور ہمارا رول کیا کہتا ہے کہ جب کسی لفظ میں دو حروف علت ایک جگہ ہو یعنی ایک جگہ جمع ہو تو ہوگا کیا کہ مادے کا جو حرف علت ہوگا وہ گر جائے گا۔ اب یہاں پر یا بھی حرف علت ہے، واو بھی حرف علت ہے۔ اب یا چونکہ یہ آپ کا صیغے کا یا ہے، ٹھیک، اور یہ جو واو ہے یہ کیا ہے بھائی؟ یہ آپ کا مادے کا حرف علت ہے، تو اس واو کو ہم کیا کریں گے؟ اس واو کو ہم گرا دیں گے۔ جب ہم نے اس واو کو ہٹا دیا، اب یہ کیا رہے گا؟ تا دال عین یا اور نون، ٹھیک، حرکت وہی رکھیں گے، تو ہم اس کو سب سے پہلے لکھیں گے تا دال زبر تد، عین اور سیدھا ہم یا، عین کو ہم سیدھا یا سے ملائیں گے، اس واو کو ہم نے ہٹا دیا، گرا دیا، تو یہ بنے گا ایسے۔ لیکن اب سوال آپ کے ذہن میں یہ ہوگا کہ یہاں پر یہ جو عین کے اوپر پیش آیا، اس کا تو ہم تلفظ نہیں کر پائیں گے۔ آپ نے کسی بھی عربی کتاب کے اندر، قرآن کے اندر یا کسی بھی حدیث کے اندر آپ نے کبھی نہیں ایسا دیکھا ہوگا کہ یا ساکن سے پہلے پیش آ رہی ہو، یا ساکن سے پہلے پیش کبھی نہیں آتی ہے۔ اور اگر ہم اس کا تلفظ کریں گے تو ہم کیسے کریں گے؟ تدعوینا، تدعوینا نہیں، ہم اس کو نہیں پڑھ پائیں گے۔ کیوں نہیں پڑھ پائیں گے؟ کیونکہ یا کی مناسبت کس کے ساتھ ہے؟ یا کی مناسبت زیر کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے نا؟ ہاں، آپ نے الف مدہ، واو مدہ، یا مدہ پڑھا ہے۔ الف واو یا، الف سے پہلے زبر، واو سے پہلے پیش، یا سے پہلے زیر ہوتی ہے، تو یا ساکن سے پہلے پیش کا ہونا یہ کوئی رول نہیں ہے، یہ ہمارے ذہن میں نہیں بیٹھ رہا، کیونکہ پیش کی مناسبت یا کے ساتھ نہیں ہے۔ جب پیش کی مناسبت یا ساکن کے ساتھ نہیں ہے تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے ایسی حرکت لانی ہے جس کی مناسبت ہو، اور یا ساکن کی مناسبت کس کے ساتھ ہے؟ زیر کے ساتھ ہے، تو ہم اس عین کو، اس پیش کو مٹا کر اس کو زیر دیں گے، تو یہ بنے گا تدعینا۔ اب ہمارا اصل صیغہ بن گیا تدعینا۔ پہلے یہ تھا تدعوینا، پھر یہ بن گیا تدعوینا، لیکن اس کو پڑھا نہیں جاتا، پھر یہ بن گیا تدعینا۔ اب ہمارا اصل صیغہ بن گیا تدعینا، ٹھیک۔ اس کے بعد ہے تدعوانی، یہ ایسا ہی رہے گا۔ پھر ہے تدعونا، یہ بھی جمع کا صیغہ، اس پہ کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ پھر ادعو ندعو، کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، ٹھیک۔ اب ہماری گردان کیا بن گئی؟ اب آپ دیکھ لیجئے ہماری گردان بن گئی ہے، دھیان سے دیکھیے، یدعو، یدعوانی، یدعونا، تدعو، تدعوانی، یدعونا، تدعو، تدعوانی، تدعونا، تدعینا، تدعینا، تدعوانی، تدعونا، ادعو ندعو، یہ ہماری اب گردان بن گئی۔ تو چینج ہم نے جو کی وہ کس پہ کی؟ ہم نے اس والے پہ چینج کر دی اور ان دونوں پہ ہم نے چینج کر دی، ٹھیک۔ اور آلریڈی ہماری یہ جو پہلے جو صیغے ہیں، یدعو، تدعو، ادعو، ندعو، تدعو، یہ 5 تو آلریڈی پہلے سے ہی چینج ہوئے ہیں ایز پر ناقص کا دوسرا قاعدہ، ٹھیک۔ تو اب ہماری یہ گردان بن گئی، کچھ صیغوں میں ہم نے تبدیلی کر دی اور ہماری جو یہ گردان ہے یہ بن گئی، ٹھیک ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ گردان اب بنانی آ جائے گی، یہ بالکل آسان ہے۔ اب انشاءاللہ میں آپ کو قرآن سے بھی مثال دے سکتا ہوں، ٹھیک۔ جیسے ہم نے یہاں پر کیا لکھا؟ ہم نے لکھا یدعونا، یہ یدعونا آپ کو قرآن میں ملے گا،
آپ کہیں گے بھائی قرآن میں یدعونا کیوں نہیں ملتا؟ اگر ہماری گردان یدعو یدعوانی یدعونا بنتی ہے تو یہ یدعونا قرآن میں کیوں نہیں ملتا؟ وہاں پر آپ کو یدعونا ملتا ہے۔ اگر آپ سورہ غافر کھولیں گے، یہ سورہ نمبر 40 ہے، آیت نمبر 20، وہاں پر آپ دیکھ لیجئے گا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم واللہ یقضی بالحق والذین یدعون من دونہ لا یقضون بشیء ان اللہ هو السمیع البصیر۔ وہاں پر یہ ہے واللہ یقضی بالحق والذین یدعون من دونہ لا یقضون بشیء ان اللہ هو السمیع البصیر۔ وہاں پر آپ کو یدعونا ملتا ہے، ٹھیک؟ چلیے، اور یدعونا یہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ بلانے کے معنی میں آتا ہے، پکارنے کے معنی میں آتا ہے۔ یہ آپ دیکھ لیجئے، یہ ہے ہمارے پاس سورہ غافر، غور سے دیکھیے، ہم اس کی بات کر رہے ہیں، یدعونا ہے، قرآن کھول کر دیکھیں گے آپ کو یہی ملے گا۔ یہ دیکھیے، واللہ یقضی بالحق والذین یدعون، اصل میں کیا ہے؟ اصل میں ہے یدعونا، تو پھر وہاں پر دو حروف علت جمع ہو کر پہلے والے مادے کے حرف علت کو گرا کر ہمارا بن جاتا ہے یدعونا، تو یہ بن گیا یدعون من دونہ لا یقضون بشیء ان اللہ هو السمیع البصیر۔ اور اللہ فیصلہ کرے گا حق کے ساتھ، واللہ یقضی بالحق، اور اللہ فیصلہ کرے گا حق کے ساتھ۔ اور جن کو یہ لوگ اللہ کے سوا پکارتے ہیں، والذین یدعون، پکارنے کے معنی میں ہے نا، والذین، اور جو لوگ یدعون پکارتے ہیں۔ اب دیکھیں پکارتے ہیں یہ جمع ہے نا، کیسے؟ یدعو یدعوانی یدعون، تو ہمارا جمع کا صیغہ ہے نا، اور جن کو یہ لوگ اللہ کے سوا پکارتے ہیں، من دونہ، کسی کے علاوہ، لا یقضون بشیء، وہ کسی چیز کا بھی فیصلہ نہیں کریں گے، وہ کسی چیز کا بھی فیصلہ نہیں کریں گے۔ ان اللہ، بے شک اللہ تعالی، هو السمیع البصیر، سب کچھ سننے والا بھی ہے اور سب کچھ دیکھنے والا بھی ہے۔ بات کلیئر ہوگی؟ تو اب یہاں پر کیا آ گیا؟ اب یہاں پر آ گیا یدعون، یدعون، اسی طریقے سے تدعون بھی آئے گا۔ چلیے یہ دیکھیں، ہم نے یہاں پر تدعون بھی ابھی لکھا، یہ دیکھیں ہم نے یہاں پر تدعون لکھا، تدعون یہ بھی آپ کو قرآن میں ملے گا۔ سورہ انعام آپ کھول کر دیکھیں گے، یہ سورہ نمبر 6 ہے، آیت نمبر 40، وہاں پر آپ کو یہ تدعون ملے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قل ارأیتکم ان اتاکم عذاب اللہ او اتتکم الساعۃ اغیر اللہ تدعون، اغیر اللہ تدعون ان کنتم صادقین، تو وہاں پر آپ کو اغیر اللہ تدعون ملے گا ان کنتم صادقین۔ چلیے اس مثال کو آپ دیکھ لیجئے، یہ دیکھیں، قل ارأیتکم ان اتاکم عذاب اللہ او اتتکم الساعۃ اغیر اللہ تدعون ان کنتم صادقین، تو تدعون یہاں پر آپ کو مل گیا، تو اس کے معنی بھی پکارنے کی ہے، لیکن آپ کا یہ صیغہ اب الگ سے آ جائے گا، ٹھیک؟ ان سے کہیے، قل کہیے ان سے، ارأیتکم، ذرا غور کرو اگر تم پر کسی وقت اللہ کا عذاب آ جائے، قل ارأیتکم ان اتاکم عذاب اللہ، ان سے کہیے ذرا غور کرو اگر تم پر کسی وقت اللہ کا عذاب آ جائے یا تم پر قیامت آ جائے، او اتتکم الساعہ، کیا آ جائے؟ قیامت آ جائے، وہ گھڑی آ جائے، کون سی؟ قیامت والی، اتتکم الساعۃ اغیر اللہ، یعنی تم پر کیا ہے؟ قیامت آ جائے، تو اس وقت کیا تم سوائے اللہ کے کسی اور کو پکارو گے؟ اغیر اللہ تدعون، کیا پھر تم کسی اور کو اللہ کے سوا پکارو گے؟ ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو تو ذرا جواب دو، ان سے کہیے ذرا غور کرو کہ تم پر کسی وقت اللہ کا عذاب آ جائے یا تم پر قیامت آ جائے تو اس وقت کیا تم سوائے اللہ کے کسی اور کو پکارو گے؟ اگر تم سچے ہو تو جواب دو۔ تو یہ دیکھیے یہاں پر تدعون آ گیا، ٹھیک؟ بات کلیئر ہوگی؟ اللہ کا عذاب آ جائے یا تم پر قیامت آ جائے تو اس وقت کیا تم سوائے اللہ کے، اغیر اللہ، کیا سوائے اللہ کے، تدعون کسی اور کو پکارو گے؟ تو دعا یدعو کس کے معنی میں آتا ہے؟ پکارنے کے معنی میں آتا ہے، دعوت دینے کے معنی میں آتا ہے، یہ میں نے سارا آپ کو پچھلی کلاس میں پڑھایا ہے، تو امید کرتا ہوں آپ نے اس چیز کو سمجھ لیا ہوگا۔ تو ہم نے سب سے پہلے یہاں پر کیا لیا؟ ہم نے دال عین واو مادہ لیا اور ہم نے اس پر چینج کر دی۔ چلیے اس کو میں مٹا دیتا ہوں، اب میں یہاں پر ایک اور مادہ آپ کو دینے لگا ہوں، انشاءاللہ اس کو سمجھ لیجئے، یہ آپ نے پچھلی کلاس میں بھی دیکھا ہے، ہا دال یا، یہ آپ کا ناقص واوی ہے، واوی ہے،
ذرا مجھے آپ لائیو چیٹ میں بتا دیجئے، میں اس کو واوی بتا رہا ہوں، کیا میں صحیح بتا رہا ہوں؟ میں نہیں بتاؤں گا کہ میں صحیح بتا رہا ہوں غلط بتا رہا ہوں، لیکن آپ کا ذہن اگر حاضر ہے، آپ نے سمجھا ہے تو آپ مجھے بتائیے میں اس کو ناقص واوی کہہ رہا ہوں۔ اب آپ مجھے بتائیے یا مجھے صحیح کیجئے، کریکشن کیجئے کہ نہیں بھائی آپ نے صحیح نہیں بولا، آپ نے اس کو واوی بتایا، یہ یائی ہے۔ اور میں آپ سے یہ سوال کروں گا اگر یائی آپ بتا رہے ہیں تو کس بنیاد پر بتا رہے ہیں؟ آپ کو کیسے پتا ہے کہ یہ یائی ہے؟ کمنٹ باکس میں مجھے بتا دیجئے، ٹھیک ہے جی؟ چلیے، ہا دال یا یہ آپ کا آتا ہے باب ضربہ سے، ضرب یضرب۔ بہت سارے لوگ کنفیوز ہو رہے ہوں گے کہ میں نے اس کو واوی بتا دیا، ٹھیک، لیکن یہ آپ کے لیے امتحان ہے، آپ نے کتنا اس کو سمجھا ہے۔ تو ضرب یضرب کے پیٹرن پہ اس کو اگر ہم بنائیں گے تو یہ بنے گا ہدایا یہدیو، ہدایا یہدیو بن گیا۔ لیکن ہدایا کیسے اب ہدا بنے گا؟ وہ تو ایسے ہدا بنے گا، اب اس پہ الف مقصورہ آپ نے لگانا ہے، وہ میں نے سارا آپ کو پڑھایا ہے۔ اب یہ بن گیا ہے یہدی، کیا بن گیا ہے؟ یہدی، یہدیو بن گیا ہے۔ اس کو ہم نے کیا بنانا ہے بھائی؟ غور کیجئے، اس کو اب ہم نے اصل فارم میں لانا ہے۔ ہمارے پاس قاعدہ ہے کہ مضموم واو کے ماقبل اگر ضمہ ہو تو واو ساکن ہو جاتی ہے، لیکن یہاں پر مضموم واو نہیں ہے بلکہ یا مضموم ہے، تو اس کے لیے بھی ہمارے پاس رول ہے۔ اور اگر مضموم یا کے ماقبل کسرہ ہو، اگر مضموم یا کے ماقبل کیا ہو؟ کسرہ ہو، پیش نہیں، زبر نہیں بلکہ کسرہ ہو، زیر ہو، تو یا ساکن ہو جاتی ہے۔ تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر یا جو ہے یہ کیا ہے بھائی؟ یہ مضموم ہے اور اس کا ماقبل مکسور یعنی کسرہ ہے، تو اب اس صورت میں یا ہو جائے گی ساکن، تو یہ ہمارا بنے گا یہدیو سے یہدی، کیا بن گیا؟ یہدی بن گیا۔ اب اگر ہم گردان کریں گے تو کر سکتے ہیں نا، کیسے کریں گے؟ یہدی، یہدیانی، یہدیون، ٹھیک، اس کے بعد تہدیانی، اس کے بعد تہدیانی، اور پھر آپ کیا بنائیں گے ذرا مجھے بتائیے آپ؟ یہدی، یہدیانی، یہدیون، تہدی، تہدیانی، یہدینا، ہاں، یہدینا بنے گا، ٹھیک، اس کے بعد تہدی، تہدیانی، تہدیون، تہدیین، تہدیین میں نے یہاں پر لکھا، غور کیجئے گا، تہدیین، تہدیانی، تہدینا، اس کے بعد اہدی اور نہدی۔ ہماری 14 صیغے آ گئے۔ ب ان 14 صیغوں میں 6 صیغوں کو ہم نے بالکل ٹچ نہیں کرنا ان کے ساتھ۔ وہ کون سے ہیں؟ یہدیانی، تہدیانی، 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 اور آپ کے جمع مؤنث کے 2 صیغے یہدینا، تہدینا، ان کے ساتھ ہم نے کوئی ٹچ نہیں کرنا، باقی جتنے ہیں ان کے ساتھ ہم ٹچ کر سکتے ہیں۔ اب دیکھیے یہ آپ کا ہے یہدی، یہدیانی، یہدیونا۔ اب یہ یہدیونا سے کیا بنے گا ذرا مجھے بتائیے، یہدیونا سے کیا بنے گا؟ پہلے غور کیجئے، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یا اور واو دونوں حروف علت ہیں، دونوں ایک جگہ جمع ہو رہے ہیں۔ تو قاعدہ ہمارا ہے کہ جب کسی لفظ میں 2 حروف علت جمع ہو رہے ہوں تو مادے کا جو حرف علت ہوگا اس کو گرا دیا جائے گا۔ ہمارا مادہ ہے ہا دال یا ہمارے روٹ ورڈ کا حصہ ہے، تو اس میں یہ جو ہا دال یا ہے، تو یہ جو پہلا والا یا ہے نا، اس کو ہم نے گرانا ہے، مادے کے حرف علت کو گرانا ہے۔ تو یہ کیا بنے گا؟ یا ایسے بنے گا، یا دیونا، یہ ایسے بنے گا۔ لیکن اب آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ بھائی یہاں پر دال کے نیچے زیر ہے اور واو ساکن ہے، کیا یہ لکھا جائے گا ایسے؟ نہیں لکھا جائے گا۔ کیوں نہیں لکھا جائے گا؟ جیسا کہ میں نے ابھی کہا کہ زیر جو ہے اس کو واو ساکن کے ساتھ مناسبت نہیں ہے،
واو साकिन की मुनासिबत किसके साथ है? पेश के साथ है। वाव साकिन से पहले क्या होता है? पेश होता है। तो वाव साकिन से पहले जेर कभी नहीं आती। वाव साकिन से पहले ज़बर हम ला सकते हैं बाज़ औक़ात, अगर हमने लीन का कायदा अप्लाई करना हो तो जेर भी जेर जो है पेश ला सकते हैं, लेकिन जेर नहीं ला सकते। तो अब यहाँ पर जो ये दाल है इसके नीचे तो जेर थी, लेकिन यहाँ पर ये कायदा फिट नहीं होगा, तो इस जेर को हम हटा के इसको पेश देंगे तो ये बनेगा यहदूना। क्या बन गया? यह असल में था यहदियूना, फिर ये बन गया यहदियूना। पढ़ने में नहीं आया तो यहदूना बना दिया। बात क्लियर होगी? असल में यहाँ पर जेर ही है, आप सही हो, बिल्कुल सही हो, जेर ही है, लेकिन वाव साकिन से पहले जेर कभी नहीं आती, इस वजह से हमने इसको पेश दे दिया, वरना है तो जेर ही। बात क्लियर होगी? हाँ, ये चीज समझनी है। तहदी, तहदियानी, तहदीना, यहदीना, ठीक, इसमें कोई चीज नहीं है। तहदी, तहदियानी। अब देखिए तहदीयूना है, अब ये तहदीयूना है, इसमें भी यही है, या और वाव दोनों एक जगह जमा हो रहे हैं, तो इस सूरत में इस या को गिराएंगे तो ये बनेगा तहदीयूना। तो फिर असल में ये बनेगा ऐसे, तहदूना। असल में दाल के नीचे जेर आएगी, लेकिन हमने इसको वाव के मुनासिब हरकत लानी है तो हमने इसको पेश दे दिया, तो ये बन गया तहदूना। फिर आप इसको देख लीजिए, ये है तहदीना, इसमें भी आपके दो हरूफ इल्ला जमा हो रहे हैं, या, तो पहले वाले या को गिरा देंगे तो ये बन गया तहदीना। क्या बन गया? अब ये तहदीना बन गया। कैसे बन गया तहदीना? बिल्कुल आसान है ना भाई, क्योंकि ये आपका वाहिद मुअन्नस का सिगा है। असल में ये था तहदीना, तो पहले वाले या को जब हमने गिरा दिया, दाल के नीचे ऑलरेडी अपनी जेर है, और जेर को मुनासिबत किसके साथ है? या साकिन के साथ। तो क्या हम इसको पेश लगा देंगे? यहां पर नहीं लगाएंगे। क्यों? क्योंकि या को मुनासिबत जेर के साथ है, तो जेर यहीं पर रहेगी। अब हमने पेश और जबर लगाने की जरूरत नहीं है, तो ये बनेगा ऐसे, तहदीना। ये बन गया तहदीना। अब हमारी गर्दान बन गई यहदी, यहदियानी, यहदूना। तहदी, तहदियानी, यहदीना। तहदी, तहदियानी, तहदूना। तहदीना, तहदियानी, तहदीना। अहदी, नहदी। बन गई गर्दान। तो अब हमने इसको चेंज किया और इसको चेंज किया और इसको चेंज कर दिया, बाकी तो ऑलरेडी आपके चेंज हुए हैं। बात क्लियर होगी? तो ये गर्दान भी आप इजीली कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। ठीक, मिसाल एक एक इंशाल्लाह मैं आपको कुरान से दे दूंगा, लेकिन आपने इस चीज़ को समझना है। जहाँ कहीं समझ ना आए आप मुझे बताया करें, मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में इसको अच्छे तरीके से समझा लूँगा। अब देखिए, ये जो यहदी की मिसालें हैं आपको कुरान के अंदर मिलेगी। सूरह बकरा आप खोल कर देखेंगे, सूरह नंबर 2 है, आयत नंबर 26। मशहूर आयत है, आपको याद होगी, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इन्नल्लाह ला यस्तहयी अन यज़रिब मसलन मा बऊदा फमा फौक़हा फ़अम्मा अल्लज़ीना आमनू फ़यअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम व अम्मा अल्लज़ीना कफ़रू फ़यक़ूलूना माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला युदिल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा। युदिल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा व मा युदिल्लु बिही इल्लल फ़ासिक़ीन। ठीक, यहदी की मिसाल आप कुरान में देख सकते हैं, ये है सूरह बकरा की आयत है, मशहूर आयत है, आपको याद भी होगी इंशाअल्लाह। इन्नल्लाह ला यस्तहयी अन यज़रिब मसलन मा बऊदतन फमा फौक़हा फ़अम्मा अल्लज़ीना आमनू फ़यअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम व अम्मा अल्लज़ीना कफ़रू फ़यक़ूलूना माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला युदिल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा व मा युदिल्लु बिही इल्लल फ़ासिक़ीन। अब यहदी यहाँ पर आ गया, हिदायत के माना में है ना। यकीनन अल्लाह इससे नहीं शर्माता कि बयान करे कोई मिसाल मच्छर की या उस चीज़ की जो उससे बढ़कर है। ठीक, इन्नल्लाह ला यस्तही, बेशक अल्लाह ताला नहीं शर्माता, अन यज़रिबा, कि बयान करे मिसाल, मा बऊदतन फमा फौक़हा, किसी मच्छर की या उससे जो बढ़कर है। फ़अम्मा अल्लज़ीना आमनू फ़यअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम, तो जो लोग साहिबी ईमान हैं, ईमान वाले हैं, वो जानते हैं कि ये यकीनन हक़ है। ये जो मिसाल अल्लाह ताला दे रहे हैं, चाहे छोटी चाहे बड़ी, ये यकीनन हक़ है उनके रब की तरफ से। अल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम, उनके परवरदिगार की तरफ से। व अम्मा अल्लज़ीना कफ़रू, और जिन्होंने कुफ्र किया, इनकार किया, फ़यक़ूलून, पस वो कहते हैं, माज़ा अरादल्लाह, कि क्या मतलब था अल्लाह का इस मिसाल से। माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला, अल्लाह का क्या इरादा था, बिहाज़ा, इस मसला, इस मिसाल के ज़रिए। युदिल्लु बिही कसीरा, गुमराह करता है अल्लाह ताला इसके ज़रिए बहुतों को। व यहदी बिही कसीरा,
یہدی ہدایت کے معنی میں ہے اور ہدایت دیتا ہے اس کے ذریعے بہتوں کو، وما یضل بہ الا الفاسقین، اور نہیں گمراہ کرتا وہ اس کے ذریعے مگر صرف سرکش لوگوں کو، فاسقوں کو۔ بات کلیئر ہوگی؟ تو یہدی کا معنی ہدایت دینے کے ہیں، تو یہ آپ قرآن کے اندر دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ سورہ بقرہ کے اندر یہ دیکھیں گے آیت نمبر 142، اگر آپ پارے کے حساب سے دیکھیں گے تو پارہ نمبر 2 ہے سیقول، ٹھیک؟ اس پارے کو آپ نے پڑھا بھی ہوگا، جو دوسری پارہ ہے سیقول السفہاء من الناس ما ولاہم عن قبلتہم التی کانوا علیہا قل للہ المشرق والمغرب یہدی من یشاء الی صراط مستقیم۔ وہاں پر ہے یہدی من یشاء، یہدی یہی والا یہدی ہے، دیکھیے اس کو، سیقول دوسری پارہ ہے قرآن کے اندر، ٹھیک؟ اور سورہ بقرہ کی آیت نمبر 142 ہے، سیقول السفہاء من الناس ما ولاہم عن قبلتہم التی کانوا علیہا قل للہ المشرق والمغرب یہدی من یشاء الی صراط مستقیم۔ اب یہدی آ گیا، ہدایت کے معنی میں ہے۔ عنقریب کہیں گے لوگ، یعنی عنقریب لوگ کہیں گے، یعنی کچھ لوگوں میں ایسے احمق لوگ ہوں گے، بیوقوف لوگ ہوں گے، وہ کہیں گے کہ کس چیز نے پھیر دیا، ما ولاہم عن قبلتہم التی کانوا علیہا، کہ کس چیز نے پھیر دیا انہیں اس قبلے سے جس پر یہ تھے۔ کہہ دیجئے، قل کہہ دیجئے، قل للہ المشرق والمغرب، کہہ دیجئے کہ اللہ ہی کے ہیں مشرق بھی اور مغرب بھی، یعنی مشرق اور مغرب دونوں اللہ کے ہیں۔ یہدی من یشاء، وہ جس کو چاہتا ہے سیدھے راستے کی طرف ہدایت دے دیتا ہے، یہدی ہدایت دیتا ہے، من یشاء جسے وہ چاہے، الی صراط مستقیم، کس کی؟ سیدھے راستے پر۔ سورہ فاتحہ میں ہم پڑھتے ہیں نا اللہم اہدنا الصراط المستقیم، دعا کرتے ہیں نا اللہم اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ چلا، سیدھے راستے پر ہدایت دے، ٹھیک؟ تو یہدی یہاں پر آ گیا، ہدایت کے معنی میں ہے، اس چیز کو انشاءاللہ آپ نے سمجھ لیا، بالکل آسان تھا۔ لیکن اب جو تیسری مثال میں انشاءاللہ آپ کو دینے لگا ہوں اس پر آپ نے غور کرنا ہے، ٹھیک؟ کیونکہ اس میں ہمارا باب جو ہے وہ چینج ہوگا، آپ نے اس قاعدے کو سمجھنا ہے۔ چلیے میں یہاں پر لکھتا ہوں ایک مادہ ہم نے پچھلی کلاس میں لیا تھا، جیسے نون سین یا، یہ آپ کا آتا ہے باب سمع یسمع سے۔ مجھے آپ یہ ضرور بتائیے گا کہ یہ ناقص واوی ہے یا یائی ہے، میں آپ کو نہیں بتانے والا، کومنٹ میں ضرور بتائیے گا، ٹھیک؟ اس سے آپ کو انشاءاللہ پریکٹس بھی ہوگی۔ تو نون سین یا سمع یسمع کے وزن پہ آئے گا تو یہ بنے گا نسیا ینسیو، کیا بن گیا؟ ینسیو بن گیا۔ اب ہم نے اس پہ ناقص کا قاعدہ اپلائی کرنا ہے نا، کیا ہم اس پہ ناقص کا قاعدہ اپلائی کر سکتے ہیں؟ ناقص کا قاعدہ یہ ہے کہ یا اگر مضموم ہو، یا مضموم ہو اور اس کا ماقبل کیا ہو؟ بھول گئے، اس کا ماقبل کیا ہو بھائی؟ اس کا ماقبل زیر ہو، یعنی کسرہ ہو، تو اس صورت میں یا ساکن ہوگی۔ لیکن یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر یا تو آپ کا مضموم ہے، پیش کے ساتھ ہے، لیکن ماقبل اس کا کسرہ نہیں ہے، تو کیا ہے بھائی؟ زیر ہے۔ اب اس قاعدے کے تحت یہاں پر تبدیلی نہیں ہوگی۔ کس قاعدے کے تحت؟ یعنی جو ہم نے ابھی دیکھا کہ یا مضموم ہو، اس کے ماقبل کیا ہو؟ کسرہ ہو، لیکن یہاں پر تو وہ صورت نہیں ہے، یہاں پر یا مضموم کے ماقبل کیا ہے؟ مفتوح ہے، فتحہ ہے، تو کیا یہاں پر اب ناقص کا دوسرا قاعدہ اپلائی ہوگا؟ نہیں ہوگا۔ تو اب آپ کہیں گے بھائی اب کیا کریں گے؟ ناقص کا دوسرا قاعدہ یہاں پر اپلائی نہیں ہوگا تو کون سا قاعدہ اپلائی کریں گے؟ تو جیسا کہ میں نے سٹارٹنگ میں کہا کہ ہم سابقہ قواعد کی مدد سے بھی اس کو سمجھنے والے ہیں، ٹھیک؟ اب ہم اس پر کیا کریں گے؟ اس پر ہم اجوف کا پہلا قاعدہ اپلائی کر سکتے ہیں، یعنی اجوف کے پہلے قاعدے کا اطلاق اس پر ہوگا، ٹھیک؟ اور اجوف کا پہلا قاعدہ کیا ہے کہ حرف علت متحرک ہو، ما قبل مفتوح ہو، فتحہ ہو، تو ہم اس حرف علت کو الف میں تبدیل کریں گے، ٹھیک ہے نا؟ چلیے میں یہاں پر اس کو بڑا سا لکھ دیتا ہوں، ینسیو ہے۔ اب آپ کا یا جو ہے یہ متحرک ہے اور اس کا ماقبل مفتوح ہے، تو اس یا کو ہم نے الف میں تبدیل کرنا ہے۔ لیکن اب اس میں بھی دو صورتیں ہیں، واو جو ہوتا ہے وہ بصورت الف ہی لکھا جاتا ہے، لیکن یا جو ہے یہ برقرار رہتا ہے، ہم اس کے اوپر ایک کھڑی زبر لگا دیتے ہیں جس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ جس کو ہم الف مقصورہ کہتے ہیں، جو میں نے پچھلی کلاس میں آپ کو سمجھایا ہے۔ تو یہ بنے گا ینسیو سے، یہ بنے گا ینسا۔ یہ ینسا کیسے بنا؟ کیونکہ ہم نے اجوف کے پہلے قاعدے کو اس پر اپلائی کر دیا،
बात क्लियर होगी। अब आप इस तरीके से इसकी गर्दान करेंगे, ठीक है जी। चलिए अब हम इसको गर्दान में अप्लाई करेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट रूल था, कहीं आप अटक ना जाओ कहीं पर बाब देखकर। तो अगर ऐसा मैच नहीं हो रहा है कायदा तो अजवफ का कायदा अप्लाई कर सकते हैं, ठीक। तो चलिए मैं इसको मिटा देता हूं। अब हम पूरी गर्दान यहां पर अच्छे तरीके से लिख देते हैं। गर्दान है हमारे पास यंसा, यंसयानी, वही गर्दान हमारी चलेगी यंसयानी। उसके बाद यंसयूना, इसमें इंशाल्लाह चेंज होगी यंसयूना, ठीक। पूरी चेंज हम इंशाल्लाह करेंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, अच्छे से करेंगे। यंसा, यंसयानी, यंसयूना। उसके बाद तंसा, तंसयानी, तंसयानी। और उसके बाद आपका क्या आता है भाई? उसके बाद आता है यंसईना। क्या आता है? यंसईना। तो इसको हम यहां लिखते हैं यंसईना। ये आपका कौन सा आता है? ये आपका आता है जमा मुअन्नस का सेगा, ठीक। यंसईना, तंसा, तंसयानी, यंसईना। उसके बाद फिर से तंसा, तंसयानी, फिर से आप लिख सकते हैं तंसा, तंसयानी और तंसयूना। उसके बाद तंसयीना, ये आपका वाहिद मुअन्नस हाजिर है, तंसयीना। उसके बाद तंसयानी, उसके बाद तंसईना, तंसईना और अंसा, नंसा। आगे हमारे 14 सेगे। अब इन 14 सेगों में 6 सेगे ऐसे हैं जिनमें तब्दीली नहीं होगी, वो आपने जान लिए हैं, यानी तस्निया के जो 4 सेगे हैं और जमा मुअन्नस के 2 सेगे, ठीक। चलिए अब हम इस पर कुछ सेगों में तब्दीली करते हैं, जैसे यंसा, यंसयानी, यंसयूना। अब यहाँ पर यंसयूना है ना, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो या और वाव है, 2 हरूफ इल्लत जमा हो रहे हैं। तो जब 2 हरूफ इल्लत जमा हो रहे हों तो हम क्या करते हैं? हम मादे के हरफ इल्लत को गिरा देते हैं। अब ये जो यंसयूना है, यंसयूना में जो ये लाम कलमे की जगह पर या है, ये या है, इस या को हमने गिराना है। और माकबल में जो आप ये ज़बर देख रहे हैं, ये जो फतहा है, ये बरकरार रहेगी। क्या रहेगी? बरकरार रहेगी। तो जब ये बरकरार रहेगी तो ये यंसयूना, इस या को गिरा दिया तो ये बनेगा आपका यंसौना। अच्छा, अब आप सवाल करेंगे कि वाव जो है, वाव के मुनासिब तो हम पेश लाते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर ज़बर क्यों लाया? क्योंकि हम वाव साकिन से पहले ज़बर भी ला सकते हैं, तो तब जाकर वो लीन बनेगा, ठीक। या साकिन और वाव साकिन से पहले जब ज़बर आती है तो वो लीन कहलाता है, यानी वाव लीन और या लीन कहलाता है। तो यहाँ पर हम वाव के पहले ज़बर ला सकते हैं, तो ये बनेगा यंसयूना से यंसौना। और आप कुरान हदीस के अंदर इस चीज़ को देख सकते हैं, ठीक है जी। उसके बाद चलिए आगे, तंसा, तंसयानी, यंसईना। अब यंसईना जो ये ऐसे ही रहेगा, इस पर कोई चेंज नहीं होगी। क्यों? क्योंकि ये आपका जमा मुअन्नस का सेगा है, ठीक। यंसईना। उसके बाद तंसा, तंसयानी, फिर है तंसयूना। अब तंसयूना में भी सेम वही कायदा कि 2 हरूफ इल्लत जमा हो रहे हैं तो मादे के हरफ इल्लत को गिरा दीजिए। तो तंसयूना के अंदर जो ये लाम कलमा है, कौन सा? ये जो या है, इस या को हम गिरा देंगे। और माकबल वो क्या है भाई? फतहा है, ये देखिए ज़बर है, फतहा है, तो ये फतहा बरकरार रहेगी। तो ये तंसयूना से बनेगा तंसौना। जैसे यहां पर बना यंसौना, यहां पर बना तंसौना, कोई चेंज नहीं होगी। उसके बाद है तंसयीना। तंसयीना क्या बनेगा भाई? इसको भी समझ लीजिए। देखिए यहां पर 2 हरूफ इल्लत जमा हो रहे हैं, या इस या को गिरा देंगे तो ये जो माकबल में ये जो ज़बर है ये ऐसा ही रहेगा। तो ये बनेगा तन, ऐसे तंसईना। अब यहां पर देखिए हर एक में आपका माकबल ज़बर जो है वो बरकरार रहा, वो गिरा नहीं, ठीक। कहीं आप ये ना सोचें कि या का जो हम बराबर में जो उसके लिए हरकत लाते हैं वो ज़ेर लाते हैं, ठीक। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमने तीनों में हमने ज़बर बरकरार रखी। क्यों भाई? क्योंकि या साकिन से पहले ज़बर भी आ सकती है, ठीक। चलिए उसके बाद तंसयानी, तंसईना, अंसा, नंसा। तो अब आपकी गर्दान बन गई यंसा, यंसयानी, यंसौना, तंसा, तंसयानी, यंसईना, तंसा, तंसयानी, तंसौना, तंसईना, तंसयानी, तंसईना, अंसा, नंसा। ये आपकी अब गर्दान बन गई, ठीक। अब कुरान के अंदर ये चीज़ें आपको मिलेंगी।
अच्छा, अब आप कंफ्यूज हो रहे होंगे कि ये जो यंसयूना फिर ये तंसयूना, ये तंसौना कैसे बना, हमने ज़बर को बरकरार क्यों रखा? क्योंकि ये कुरान आपको समझाएगा, कुरान के अंदर ये चीज़ इस्तेमाल हुई है और हमने कुरान के ताबे होकर चलना है, अरबी ग्रामर के ताबे होकर नहीं चलना है। अगर कुरान के अंदर तंसौना इस्तेमाल हुआ है तो हम अपनी अकल से तंसयूना क्यों बनाए उसको, हम तंसौना ही बोलेंगे, कुरान में जो है वही है। ठीक, तो कुरान जो है वो एक टेक्स्ट बुक है अरबिक की, तो ऐसा ना समझ ली कि आप अरबी ज़ुबान पढ़ रहे हैं तो वहाँ पर ऐसा है फिर चेंज हो रही है, असल में ये था तो ये कैसे बना, असल में ये कुरान में ऐसा आपको मिलेगा। तंसौना की मिसाल जो है आपको इंशाल्लाह मिलेगी सूरह बकरा के अंदर, आयत नंबर 44 के अंदर, इंशाल्लाह मैं वो मिसाल दूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये तंसा की मिसाल बता देता हूँ। तंसा की मिसाल आप मशहूर सूरह के अंदर पढ़ चुके होंगे, ठीक, सूरतुल आला के अंदर आयत नंबर 6, सनुक़रिउका फला तंसा, पढ़ते हैं ना आप, सनुक़रिउका फला तंसा, तो ये तंसा आपको वहाँ पर मिलता है। ए नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हम आपको पढ़ा देंगे फिर आप भूलेंगे नहीं। तो ये जो नसिया है ना, भूलने के माना में आता है, मैंने बताया था, नसिया यंसयु भूलने के माना में आता है। ठीक, यंसा वो भूला, यंसयानी यंसा वो भूलते हैं या भूलेंगे, यंसयानी वो दो भूलते हैं या भूलेंगे, ठीक है ना। तो यहां पर आप देख सकते हैं तंसा क्या है, ए नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हम आपको पढ़ा देंगे फिर आप भूलेंगे नहीं। सनुक़रिउका फला तंसा, तो तंसा के पहले ला आया है, यानी आप नहीं भूलेंगे, फिर हम आपको पढ़ा देंगे फिर आप नहीं भूलेंगे। तो तंसा भूलने के माना में आता है, तो ये आप देख सकते हैं। इसी तरीके से मैंने आपको बताया था ये जो तंसौना है, ये तंसौना भी आपको कुरान के अंदर मिलेगा, सूरह बकरा के अंदर आयत नंबर 44, वहां पर है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम अतअमुरूना अन्नास बिल बिर्रि व तंसौना अनफुसकुम व अंतुम ततलूनल किताब अफला ताक़िलून, तो वहां पर तंसौना आपको मिलेगा। चलिए इस सूरत को देख लीजिए, मैंने आपको इससे पहले ये सूरत भी बता दी थी, ये देखिए, सनुक़रिउका फला तंसा, बताया था ना, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपको पढ़ा देंगे फिर आप नहीं भूलेंगे। अच्छा, उसके बाद मैंने आपको बताया था अतअमुरूना अन्नास बिल बिर्रि व तंसौना, कहाँ है, व तंसौना अनफुसकुम व अंतुम ततलूनल किताब अफला ताक़िलून। ठीक, क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो, अतअमुरूना अन्नास, अतअमुरूना अन्नास सवालिया है, क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो, बिल बिर्रि यानी नेकी का, व तंसौना और खुद अपने आप को भूल जाते हो, व तंसौना अनफुसकुम और खुद अपने आप को भूल जाते हो, क्या तुम लोगों को नेकी की दावत देते हो, व तंसौना और भूल जाते हो, अनफुसकुम अपने आप को, व अंतुम ततलूनल किताब और हालांकि तुम किताब की तिलावत करते हो, व अंतुम ततलून तिलावत करते हो, ततलून तुम सब करते हो तिलावत, अल किताब किताब की करते हो, क्या तुम अक्ल से बिल्कुल ही काम नहीं लेते, क्या तुम अक्ल से काम नहीं लेते, अफला ताक़िलून क्या तुम्हारे पास अक्ल नहीं है, आप अक्ल से काम नहीं लेते। बात क्लियर होगी। अतअमुरूना अन्नास बिल बिर्र, क्या आप लोगों को जो है भलाई का हुक्म देते हो, व तंसौना अनफुसकुम और अपने आप को भूल जाते हो, व अंतुम ततलूनल किताब और तुम तो तिलावत करते हो किताब की, अफला ताक़िलून क्या तुम्हें समझ नहीं, क्या तुम अक्ल नहीं रखते। तो बात क्लियर होगी। तो ये सारी चीज़ें आपको इंशाल्लाह कुरान के अंदर मिल जाएंगी, लेकिन आपने थोड़ी सी मेहनत करनी है, थोड़ी सी इन चीज़ों को समझना है, और आप आराम से जो है कुरान के तर्जुमे को भी समझ पाएंगे, हदीस के तर्जुमे को भी समझ पाएंगे। ठीक है ना, सारा डिपेंड करता है आपकी हार्डवर्क पर, आप कितना मेहनत करते हैं, कितना आप असाइनमेंट करते हैं। आप खुद से जो है मादे ले लीजिए और उनको अप्लाई कीजिए, उनको बनाइए, आपको इंशाल्लाह प्रैक्टिस होगी, ये आपके जहन में बैठ जाएगा इंशाल्लाह, आप आसान से इसको कर सकते हैं। तो ये तंसौना है, तो ये कैसे आ गई ये तंसौना, असल में यहाँ पर है तंसयूना, फिर ये बन गया तंसौना, और चेंज हमने क्या कर दी, दोनों हरूफ इल्लत जमा हो रहे थे, मादे के हर्फ इल्लत को गिरा दिया और माक़बल की हरकत को एज इट इज़ वैसे ही बरकरार रखा, तो ये आपका बन गया तंसयूना से तंसौना। बात क्लियर होगी। तो इस तरीके से ये मिसालें भी इंशाल्लाह आप कुरान और हदीस या किसी अरबी कुतुब के अंदर देख सकते हैं, तो इंशाल्लाह आपके लिए आसानी होगी। मज़ीद जो मैंने आपको कुछ मादे इससे पहले करवाए हैं नाक़िस वावी और याई के अंदर, उनको भी इंशाल्लाह आप यहाँ पर अप्लाई करें तो इंशाल्लाह आपके लिए फ़ायदा होगा। तो मुझे उम्मीद है आपको ये क्लास समझ में आ गई होगी। अगर आपको इस क्लास से फ़ायदा हुआ है तो अपने दीनी भाइयों और बहनों में इसको लाज़मी शेयर कर दीजिए। मिलता हूँ इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए आप खुश रहें, सलामत रहें, अमन व हिफाजत में रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जान जान से भी प्यारा है, जान से भी प्यारा है,
رہنما مصطفیٰ ہمارا ہے.